अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो का आगाज़ मैं एक वाक़ये से करने लगी हूँ जो मुझे भी किसी ने ही बताया था और मुझ तक इसे मुंतकिल किया, और मुझे एक ऐसा इस्म बताया जिसे सुनकर और इस्तेमाल करके अप्लाई करने के बाद मुझे मालूम हुआ कि ये किस कदर ज़बरदस्त चीज़ है। तो आए सबसे पहले मैं आपको वो वाक़या सुनाती हूँ ख़ातून का, जो मैंने भी सुना तो लिटरली मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए कि इतने बड़े बड़े मौजज़ात हो सकते हैं। यानी अल्लाह ताला के करीब ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको हम समझते हैं कि शायद बहुत बड़ी हैं, लेकिन अल्लाह ताला ऐसे मौजज़ात दिखाते हैं और ऐसे चुटकियों में मसाइल हल कर देते हैं कि हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो एक ख़ातून थी, बहुत परेशान थी अपनी ज़िंदगी में। कुछ वैसे ही मसाइल जो मुझे सुनने को मिलते हैं और कमेंट्स में भी मोस्टली ख़वातीन और मर्द हज़रात बताते हैं। तो एक मामूली से घराने से उनका ताल्लुक़ था, तो ज़िंदगी में उन्हें बहुत सारी मुश्किलात जो थी वो फ़ेस करनी पड़ रही थी, लेकिन एक चीज़ जो उनके अंदर बहुत अच्छी थी वो ये थी कि उनके दिल में अल्लाह ताला के लिए यकीन था और भरोसा बहुत ज़्यादा था। यानी कभी ये नहीं देखा गया था कि वो कंप्लेंट करती हुई नजर आएँ कि ऐसे क्यों हो गया, वैसे क्यों हो गया। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि उनकी जो मुलाकात है वो एक बुज़ुर्ग से हुई थी जो कि माशाल्लाह बहुत दीनदार थे, और उन बुज़ुर्ग ने इन्हें एक ऐसा इस्म बताया जिसकी बदौलत उन्हें अपनी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात से निजात मिल गई। और उस खातून ने भी इस इस्म को बिल्कुल उसी तरीके से किया जैसा उन्होंने बताया था, यहाँ तक कि ख़ुद मैंने अपनी आंखों से उनके हालात बदलते हुए देखे। और जब वो सारी बात बता रही थी ना, तो उनकी आंखों में इतने आंसू थे और उनके मिजाज में इतनी आजिज़ी थी कि उस वक्त मेरे दिल ने भी यही कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला ऐसे इंसान को ना नवाजे। और इस इस्म को करने के बाद, इस वजीफ़े को करने के बाद तकरीबन 1 महीने के बाद मैंने देखा कि उनकी ज़िंदगी में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ आ गई। यानी जहाँ उन्हें बहुत ज़्यादा पहले माली मुश्किलात थीं, वहाँ पर अब माशाल्लाह रिस्क की फरावानी थी, और उनके शौहर जो थे उनको एक बहुत अच्छी जॉब मिल गई थी, घर में बहुत बरकतें आने लगी थीं। और उस खातून ने जो एक काम किया, सबसे बेहतरीन काम, वो ये था कि उन्होंने अल्लाह ताला की हर नेमत का हमेशा बहुत शुक्र अदा किया था। और सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें सबसे जो बड़ी खुशी की बात है वो ये है कि उनका दिल अल्लाह ताला के मज़ीद करीब हो गया था। यानी उन्हें दुनिया की अब कोई परवाह नहीं थी। अब बात यहाँ पे ये है, अब वो इस्म, वो वजीफ़ा आखिर क्या था जो करने से ऐसे उनके हालात एकदम से बदल गए। तो अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आपने बहुत ध्यान से सुनना है, और इसको बेशक कहीं पर आप लिख लें। और जैसा कि मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहती हूँ कि इस चीज़ को आगे ज़रूर शेयर किया करें, ये सदका जारिया है। सबसे पहले आप पढ़ेंगे या कादिरू या नाफिऊ, ये 2 नाम अल्लाह ताला के 45 टाइम्स आपने ये 2 नाम अल्लाह ताला के पढ़ने हैं। फिर आप ये दुआ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वल वलिदैया वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमा अल यहया मिनहुम व अल अमवा। ये 27 बार आपने पढ़नी है। स्क्रीन पर आ गई है, यहाँ से देख लें। इस दुआ को आप 27 बार पढ़ेंगे। और उसके बाद तीसरी चीज़ है या हफीज़ू या सलामू। ठीक है, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, या हफीज़ू या सलामू, ये आपने पढ़ना है, ये भी 27 बार। ठीक है, ये 3 चीज़ें आपके पास आ गई हैं जो आपने पढ़नी है, इसी सीक्वेंस के साथ, इतने ही नंबर में। और उसके बाद आपने वही अव्वल और आखिर दरूद शरीफ पढ़नी है। दरूद शरीफ एक लाजिम जूस है जो दुआ मांगने से पहले आपने पढ़ना ही पढ़ना है, और दुआ मांगने के बाद भी पढ़नी है। ठीक है, ये इसमें आज़म बहुत पावरफुल है, इसे करके देखें और अपनी ज़िंदगी में बदलते हुए वो तमाम रुख देखिए जो आपको नामुमकिन लगते हैं, बल्कि इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। क्योंकि मैंने उन खातून को अपनी उंगलियों पर इसे पढ़ते देखा है, और उन्होंने मुझ तक पहुंचाया था, और मैंने आज ये आप तक पहुंचा दिया है। और ये भी याद रखिए कि अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन और भरोसा ही सबसे बड़ी ताकत है, क्योंकि ये वो पॉजिटिविटी है जो हमारी दुआओं को कबूल करवाती है। और साथ 5 वक्त की नमाज, 5 वक्त की नमाज आपको इस काबिल बनाती है कि आपका ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ स्ट्रॉन्ग हो सके, क्योंकि आपका ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ स्ट्रॉन्ग होगा तो ही आपके वजीफ़े, आपके इस्म इस काबिल होंगे कि वो आपको कामयाबी दे सकें। कमेंट्स में मुझसे ये भी पूछा गया था कि क्या हम ये जो वजीफ़े आप बताती हैं इनको तहज्जुद के वक्त भी कर सकते हैं।
تو جی بالکل کر سکتے ہیں. یہ سمجھ لیں کہ آپ اپنی دعاؤں کو 2x ٹائم مزید پوٹینٹ، مزید طاقتور بنا سکتے ہیں اگر آپ تہجد کے وقت کر لیتے ہیں. اور اگر آپ کے لیے تہجد کے وقت اٹھنا پاسبل نہیں ہے تو فرض نماز کے بعد کر سکتے ہیں، کسی بھی فرض نماز کے بعد، یا دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں جس وقت آپ فارغ ہیں، جس وقت آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ وقت دے سکتے ہیں، اب آپ کا اللہ تعالیٰ سے مانگنے کو دل چاہ رہا ہے، اب آپ کا اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ ہونے کو دل چاہ رہا ہے، تو آپ کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی شان سے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے کبھی بھی مایوس نہ ہو، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ وہ کون سا وقت سب سے بہترین ہے جب اس نے آپ کو عطا کرنا ہے. بس ایک عمل کو کنسسٹنٹ رکھیے، ٹھیک ہے؟ کنسسٹنسی بہت ضروری ہے دعاؤں کے اندر. پھر کچھ کامنٹس مجھے ایسے ریسیو ہوئے جن کے بارے میں ضرور بات کرنا چاہوں گی تاکہ اس ویڈیو کے ذریعے ان کو ایک پیغام مل جائے، میسج مل جائے. کامنٹس میں اتنی لمبی بات لکھنا مشکل ہو جاتا ہے. تو وہ خواتین و حضرات جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوں گی، ہمیں لگتا ہے کہ جو اسم یا جو وظیفے ہم کریں گے وہ قبول نہیں ہوں گے، تو یاد رکھیے کہ جیسا گمان آپ اللہ تعالیٰ سے کریں گے آپ کو ویسا ہی نصیب کیا جائے گا. اور یہ جو وسوسے ہیں، جو یہ باتیں آپ کے ذہن میں آتی ہیں، یہ کون ڈالتا ہے؟ یہ شیطان ڈالتا ہے، کیونکہ یہ شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار ہے کہ اس نے مومن کو، اس نے ایک انسان کو جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتا ہے، اس کو بدگمان کرنا ہے، اس کو ڈیویٹ کرنا ہے اللہ کا نام لینے سے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے سے. تو ایک یہ کام آپ نے نہیں ہونے دینا. آپ کو وسوسے آ رہے ہیں یا آپ کے ذہن میں ایسی باتیں آ رہی ہیں تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھا کریں جتنا ہو سکتا ہے. انشاءاللہ آپ کے وسوسے دور ہو جائیں گے. اور اپنی عبادت کو کنٹینیو رکھیں، اپنے ذکر و اذکار کو، اپنے وظیفوں کو کنٹینیو رکھیں. اور میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ آپ اپنی زندگی میں ہر طرح کی حماقت کر لیں، ہر طرح کی بے وقوفی کر لیں، لیکن ایک بے وقوفی کبھی مت کیجیے گا، اور وہ یہ ہے کہ یہ مت سوچیے گا کہ میرا رب، اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت نہیں کرتا، وہ میری دعائیں نہیں سنتا، وہ میری پکار نہیں سنتا. یہ آپ نے کبھی نہیں سوچنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود بھی کہتے ہیں کہ انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یاد دہانی نہیں کرتا. وہ یہ نہیں سوچتا کہ اللہ تعالیٰ آخر ہے کون، آخر اس کی ذات ہے کیا چیز. آپ یہ نہیں سوچتے، آپ نہیں جانتے کہ وہ کتنا پاورفل ہے. آپ اس بارے میں سوچتے ہی نہیں کہ وہ جس نے کن کہہ کے ساری کائنات تخلیق کر لی، تو وہ اتنے چھوٹے چھوٹے کام کیا نہیں کر سکتا؟ وہ سب کچھ کر سکتا ہے. صرف آپ نے اس چیز کو، اس حاجت کو اپنی زبان پر لے کے آنا ہے، ان الفاظ کو اپنے منہ سے نکالنا ہے. یا ایھا الانسان ما غرک ربک الکریم، اے انسان تمہیں کس چیز نے اللہ تعالیٰ سے غافل کر دیا جو کہ کریم ہے. تو آپ کو کس نے غافل کر دیا ہے؟ آپ کو شیطان نے غافل کر دیا ہے، آپ کو اس دنیا کی چمک دھمک نے غافل کر دیا ہے. آپ کو معلوم ہی نہیں ہے کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت کہاں پہ صرف کرنا ہے. ہمیں اپنا قیمتی وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں صرف کرنا ہے، اس کا نام لے کر اپنا وقت گزارنا ہے. اور یہی وقت سب سے قیمتی وقت ہے، کیونکہ یہ وقت آخرت میں بھی آپ کے کام آئے گا. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت کارآمد اور فائدہ مند ثابت ہوگی. اس کو اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ نے نہیں کیا ہوا، تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں. اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. آپ سب انشاءاللہ میری دعاؤں میں شامل ہیں اور میں آپ کے لیے دعا کرتی بھی ہوں. اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمیں شیطانوں اور انسانوں کے شر سے محفوظ رکھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ.